बाद में हम एक कार को देखते हैं जो गैस स्टेशन पर आकर रुकी थी। उसमें से एक आदमी निकलकर गैराज में जाता है और मैकेनिक से अपनी कार ठीक करने को कहता है। मैकेनिक उसे जवाब देता है, आज गैराज बंद है, कोई कार भी ठीक नहीं होगी। वो आदमी उससे रिक्वेस्ट करता है कि प्लीज़ इसे ठीक कर दो, मेरे फादर की तबीयत बहुत ख़राब है और मेरा आज वहाँ जाना बेहद ज़रूरी है। मैकेनिक जो है लालची नज़र आता है। वो स्ट्रेंजर से पूछता है कि क्या तुम मुझे कैश में पेमेंट कर सकोगे। स्ट्रेंजर का जवाब हाँ में होता है, तो वो कार ठीक करने लग जाता है। कार ठीक करने के बाद वो थोड़ी सी खराबी ठीक करने के $200 मांगता है। पैसे देने की बजाय स्ट्रेंजर उसे देखकर हंसने लगता है और कहता है, मैं जानता था कि तुम बेहद लालची हो, इसलिए मेरे पास तुम्हारे लिए कुछ खास है, मैं तुम्हें वो देता हूँ। स्ट्रेंजर ने अपनी गन निकाली और वहाँ उस मैकेनिक को शूट करके वो गन वहीं फेंक कर निकल जाता है। वहाँ से निकलने के बाद ये स्ट्रेंजर जाता है एक आदमी के पास जिसका नाम था सलीम। वो अपना एक बार चलाता है। यहाँ आकर हमें ये पता चलता है कि अभी अभी जिस मैकेनिक को ये स्ट्रेंजर मार कर आया था, उसे मारने का काम सलीम ने ही उसे दिया था। देखते हैं कि सलीम का बार कोई ठीक कर रहा था। उसके बार के लॉक में कोई खराबी थी। रात में कोई चोरी करने आया था उसके बार से, जो उसने कुछ चुराने की कोशिश की थी और वो क्या चुरा कर ले गया था ये मूवी के लास्ट में हम देखेंगे। अब हम इसी बार में काम करने वाली एक लड़की को देखते हैं जिसका नाम था मैरिलिन। आज उसका बॉयफ्रेंड उसे प्रपोज करने के लिए आने वाला था। मैरिलिन छुट्टी के लिए अपने बॉस के पास जाती है तो वहाँ उसे स्ट्रेंजर बैठा हुआ नजर आता है। मैरिलिन उन दोनों की बातें तो नहीं सुन पाती, लेकिन वो यहाँ से चली जाती है। अब वो स्ट्रेंजर भी ड्रग्स और पैसे लेकर चला जाता है सलीम के बार से। अपना फोन चार्जिंग पर लगाकर मैरिलिन तैयारियों में बिजी हो जाती है। वो अपने घर को डेकोरेट करती है, उसके बाद वो चेंज करती है। अब हम देखते हैं कि उसके घर में एक गन भी थी। अचानक से उसे अपने दरवाजे पे अजीब सी आवाज सुनाई देती है, जैसे कोई अंदर आने की कोशिश कर रहा हो। वो घबरा जाती है। जब वो नीचे जाकर चेक करती है तो देखती है कि दरवाजा हवा से हिल रहा, वहां पर कोई भी नहीं था। यहाँ सीन कट हो जाता है और अब हम रोड पर स्ट्रेंजर को देखते हैं। वो अपनी कार में कहीं जा रहा था। तभी उसे याद आता है कि उसके पास तो ड्रग्स भी हैं और कैश भी। वो कार में ही बैठे हुए ड्रग्स लेने का सोचता है। वो ड्रग्स लेने में उसका ध्यान सामने रोड से हट जाता है, लेकिन वो गाड़ी चलाना बंद नहीं करता। अचानक से उसकी गाड़ी के सामने कोई आ जाता है और उसकी गाड़ी से उसका एक्सीडेंट हो जाता है। स्ट्रेंजर जब अपनी गाड़ी को बैलेंस करने की कोशिश करता है तो वो अनबैलेंस होकर एक दरख्त से जा टकराती है। इस झटके की वजह से स्ट्रेंजर्स के पांव भी जख्मी हो जाते हैं, लेकिन वो हिम्मत करके बाहर निकलता है। उस आदमी को देखता है जो उसकी गाड़ी से टकरा गया था। स्ट्रेंजर ने इधर उधर देखा, दूर उसे एक लाइट जलती दिखाई देती है। इसका मतलब ये था कि वहाँ कोई रहता है। स्ट्रेंजर वहाँ से भागने की सोचता है। वो अपनी गाड़ी चलाने की कोशिश भी करता है, लेकिन उसकी गाड़ी नहीं चलती। एक आइडिया आता है। वो उस लड़के की गाड़ी की चाबियां निकालकर उस लड़के की जेब में ही डाल देता है और पांव से डेड बॉडी को घसीटते हुए रोड की तरफ बने हुए जंगल के अंदर ले जाता है। वो इस डेड बॉडी को छुपाने की कोशिश करता है। यहाँ सीन कट हो जाता है। अब हम दोबारा मैरिलिन को देखते हैं जो अपने घर पर खाने की तैयारी कर रही थी। अचानक से दरवाजा जोर जोर से बजने लगता है। उसे लगता है कि शायद ये ट्रैविस होगा, लेकिन वो इस तरह पागलों की दरवाजा क्यों बजाएगा। हाँ, वो बैक डोर से घर के अंदर घुस जाता है। हम देखते हैं कि ये कोई और नहीं बल्कि स्ट्रेंजर ही था। उसने जो दूर घर की जलती हुई लाइट देखी थी वो मैरिलिन का घर ही था। अब वो मैरिलिन के घर आ जाता है। उस आदमी को मैरिलिन से क्या चाहिए था ये तो हम समझ नहीं पाते, लेकिन वो मैरिलिन के हाथ पांव बांध देता है और उसे चेयर से बांध देता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि मैरिलिन के बार को जिसमें हम उसके बॉस सलीम के पास पुलिस को देखते हैं। पुलिस उससे उसके दोस्त मकाने के मर्डर की इन्वेस्टिगेशन करने के लिए आई थी, लेकिन सलीम साफ इनकार कर देता है कि मैंने उसे नहीं मारा। अगले सीन में अब मैरिलिन के घर को देखते हैं, जहाँ पर मैरिलिन की फ्रेंड उसका केक देने के लिए आई थी, जिसे वो बार में ही भूल गई थी। उसने बार बार गेट को बजाया, लेकिन जब किसी ने दरवाजा नहीं खोला तो वो केक को बाहर ही रखकर चली जाती है। वहां से जाती है, वो बड़े आराम से रिलैक्स हो जाता है और फ्रिज से दूध निकाल कर पीने लगता है। वो मैरिलिन के मुंह से कपड़ा निकालता है और फिर उसकी स्कर्ट को ठीक करके उसको ढक देता है। ये नहीं लग रहा था कि उसका कोई बुरा इरादा हो। स्ट्रेंजर ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। अब वो मैरिलिन के घर को चेक करता है।
اور یہاں پر موجود تصویروں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اسٹرینجر کو پتہ چل گیا ہے ابھی اسٹرینجر نے جس آدمی کو اپنی کار سے مارا وہ کوئی اور نہیں میریلن کا بوائے فرینڈ ہی تھا۔ اسٹرینجر یہاں پر اپنے لیے مدد ڈھونڈنے آیا تھا۔ اسے میریلن کے گھر سے میریلن کی گاڑی چاہیے تھی جسے لے کر وہ بھاگ جاتا، لیکن میریلن کی گاڑی تو اس کے بوائے فرینڈ کے پاس تھی۔ ان کے پاس بس ایک ہی گاڑی تھی اور ایک خراب سا موٹر سائیکل۔ وہ میریلن سے چابیوں کے بارے میں پوچھتا ہے جس پر میریلن اسے بتاتی ہے کہ ٹراورس کے پاس ہی ساری چابیاں ہوتی ہیں۔ اگلے سین میں ہم میریلن کا بار دیکھتے ہیں جہاں پر کام کرنے والی آخری لڑکی کے بھی گھر جانے کا ٹائم ہو گیا تھا۔ وہ میریلن کے کلیگ تھی۔ جب وہ یہ بتانے کے لیے اپنے باس کے روم میں جاتی ہے کہ میں گھر جا رہی ہوں تو باس اسے پکڑ لیتا ہے اور اس کے ساتھ بدتمیزی کرتا ہے کیونکہ اس لڑکی نے بھی باس سے پیسے لیے تھے۔ سلیم جن لوگوں کو پیسے دیتا تھا ان کو اپنی پراپرٹی سمجھتا تھا۔ یہ لڑکی کسی طرح سے پیسہ چھوڑ کر یہاں سے چلی جاتی ہے۔ اچانک سے سلیم کو اپنی گن کو دیکھنے کا خیال آتا ہے۔ یہ گن اس کے دادا نے اس کو دی تھی جسے وہ ہمیشہ ایک باکس میں سنبھال کر رکھتا تھا۔ وہ جیسے ہی اس باکس کو کھولتا ہے وہ فوراً سے پریشان ہو جاتا ہے۔ کیونکہ اب اس باکس میں گن تھی ہی نہیں۔ وہ گھبرا جاتا ہے اور گھبراہٹ میں اس کے ناک سے خون نکلنے لگتا ہے۔ وہ فوراً سے سارا معاملہ سمجھ جاتا ہے۔ اس کے بعد میں جو چوری ہوئی، چوری کرنے والا کوئی بچہ نہیں تھا، نہ ہی انہوں نے کوئی معمولی چیز چرائی تھی، بلکہ چوری کرنے والا اسٹرینجر ہی تھا۔ اس نے ہی سلیم کی گن چرائی اور اسی گن سے اس نے سلیم کے بندے کا مرڈر کیا۔ وہ گن اسی لیے وہاں چھوڑ کر آیا تھا تاکہ اگر انویسٹیگیشن ہو تو سلیم ہی اس کیس میں پھنس جائے۔ سلیم کا دماغ خراب ہو گیا تھا۔ یہ اسٹرینجر اسے ڈبل کراس کر کے اس کے ساتھ ہی گیم کر گیا۔ اس نے سلیم سے پیسے بھی لیے اور کافی سارے ڈرگز بھی۔ مرڈر کے طور پر سلیم کو ہی پھنسا گیا۔ اب ہم دوبارہ دیکھتے ہیں کہ اسٹرینجر جنگل میں پہنچ جاتا ہے۔ جنگل میں وہ ٹریڈرس کی باڈی ڈھونڈ رہا تھا تاکہ وہ اس کی پاکٹ سے چابیاں لے اور اس کے بائک پر یہاں سے بھاگ نکلے، لیکن جنگل میں آ کر دیکھتا ہے کہ ٹریڈرس یعنی وہ لڑکا تو ابھی تک زندہ تھا اور رینگ کر اپنے گھر تک جانے کی کوشش کر رہا تھا۔ جب اسٹرینجر اس کے پاس پہنچ جاتا ہے تو وہ بہت ڈر جاتا ہے۔ اس کے جسم سے بہت زیادہ خون بہہ چکا تھا اور بے انتہا کمزوری ہو گئی تھی۔ جیسے ہی وہ کھانستا ہے اس کے خون کے چھینٹے اسٹرینجر کے اوپر گر جاتے ہیں اور اسٹرینجر غصے سے پاگل ہو جاتا ہے، جن میں سے اسے وہ رنگ بھی مل جاتی ہے جو میریلن کے لیے وہ لینے کے لیے گیا تھا، جس کے ذریعے اس نے آج میریلن کو پرپوز کرنا تھا۔ اسٹرینجر نے یہ رنگ بھی اپنے پاس رکھ لی اور چیز بھی نکال لی۔ اب وہ اس کی باڈی کو پرماننٹ ٹھکانے لگانا چاہتا تھا، یعنی اسے دفن کرنا چاہتا تھا۔ جب اسٹرینجر اسے دفن کر رہا تھا تبھی یہاں سے سلیم گزرتا ہے۔ سلیم نے جب روڈ پر اسٹرینجر کی ایکسیڈنٹل کار دیکھی اور روڈ پہ بہت سارا خون دیکھا تو وہ سمجھ گیا کہ اسٹرینجر کو کچھ ہو گیا ہے، اور اگر ایسا ہے تو اسٹرینجر بھی یہیں آس پاس ہوگا۔ وہ اس سے بدلہ لینا چاہتا تھا۔ اس نے دیکھا تو اسے میریلن کا گھر نظر آتا ہے۔ اب سلیم میریلن کے گھر کی طرف نکل جاتا ہے۔ وہ ٹراڈرس کی خراب کار بھی دیکھتا ہے اور گھر پہنچ کر میریلن کو سب کچھ بتا دیتا ہے کہ اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، لیکن وہ خود کار میں نہیں ہے اور پورے روڈ پر ہر طرف خون ہی خون ہے۔ میریلن سب کچھ سمجھتے ہوئے کچھ سمجھنا ہی نہیں چاہتی تھی۔ وہ میریلن سے اسٹرینجر کے بارے میں پوچھتا ہے اور ہم وہ ایک سیکنڈ بھی ضائع کیے بغیر سلیم کی گردن پر وار کر دیتا ہے اور اسے مار ڈالتا ہے۔ میریلن یہ دیکھ کر شاکڈ ہو جاتی ہے۔ اس کے منہ پر سلیم کے خون کے چھینٹے گرتے ہیں۔ وہ خود کو بچانے کے لیے سیڑھیوں کی طرف بھاگتی ہے۔ اسٹرینجر اس کے سر کے پاس حملہ کرتا ہے، لیکن وہ جلدی ہی نیچے جھک کر اپنی جان بچا لیتی ہے۔ اسٹرینجر کلہاڑی جب تک نکالتا ہے میریلن بھاگ جاتی ہے اوپر۔ اسٹرینجر بھی میریلن کو مارنے کے لیے اس کے پیچھے جاتا ہے۔ میریلن اوپر جا کر اپنی گن اٹھا لیتی ہے جسے ہم دیکھ چکے تھے۔ اب وہ بند دروازے کو دکھاتے ہیں۔ اسٹرینجر دروازے کا ہینڈل گھماتا ہے۔ میریلن ٹریگر پر ہاتھ رکھ لیتی ہے اور اسٹرینجر جیسے ہی آواز سنتا ہے پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ وہ سمجھ جاتا ہے کہ میریلن کے سامنے جانا سیف نہیں۔ میریلن کے ہاتھ میں گن ہے جس سے وہ اس کے اوپر حملہ بھی کر سکتی ہے۔ وہ دروازے کے پیچھے سے ہٹ جاتا ہے اور اپنے دماغ میں کوئی چال سوچنے لگتا ہے۔ وہ نیچے جا کر باہر والے دروازے کا ہینڈل ایسے گھماتا ہے جس سے میریلن یہ سمجھے کہ وہ گھر سے جا چکا ہے، لیکن وہ گھر کے اندر ہی رہتا ہے اور سیڑھیوں پر واپس آ جاتا ہے۔ کلہاڑی ہاتھ میں پکڑ کے وہ میریلن کا انتظار کرتا ہے۔ جیسے ہی میریلن کو لگتا ہے کہ اسٹرینجر گھر سے چلا گیا، وہ کمرے سے باہر آ جاتی ہے۔ اسٹرینجر اس پہ حملہ کرتا ہے اور اس کا ناک توڑ دیتا ہے۔ میریلن کے ہاتھ سے گن دور جا گرتی ہے اور وہ اس اچانک حملے کے لیے تیار نہیں تھی۔
स्ट्रेंजर दोबारा उस पर हमला करने का सोच ही रहा था कि मैरिलिन अपनी गन से उस पर गोली चला देती है और स्ट्रेंजर को पता था कि अब वो मर जाएगा। जल्द ही मरने से पहले वो ड्रग्स लेने की कोशिश करता है और अपनी पॉकेट से ड्रग निकालकर खोलने की कोशिश करता है। इससे पहले कि वो ड्रग लेता, मैरिलिन एक बार फिर से उसे शूट करती है। मरने से पहले जब स्ट्रेंजर नीचे गिरता है तो अपनी पॉकेट से एक रिंग निकालता है और मैरिलिन के सामने फेंक देता है। मैरिलिन फौरन से वो अंगूठी उठा लेती है क्योंकि वो इस रंग को पहचान चुकी थी। वो बहुत रोती है। आज जब उसका बॉयफ्रेंड उसे प्रपोज करने वाला था तो इतना कुछ हो गया। स्ट्रेंजर उसे देखकर मुस्कुराता है और उसके सामने ही मर जाता है। उसके सामने वो ड्रग्स थी जो वो ले नहीं सका और मैरिलिन के पास वो रिंग जिसका आज एंड हो गया। और यहीं पर ये मूवी एंड हो जाती है।